बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बेटा जी, आज हम पंचायत के दूसरे हिस्से की रीडिंग करेंगे यहाँ से। उसके बाद कई दिन तक बूढ़ी खाला लकड़ी लिए आस-पास के गांव के चक्कर लगाती रही। कमर झुककर कमान हो गई। कमान का मतलब होता है टेढ़ी हो जाना, खमीदा। एक एक कदम चलना मुश्किल था, मगर बात आ पड़ी थी। उसका तस्फिया ज़रूरी था। तस्फिया का बेटा मतलब होता है फैसला। शेख जुम्मन को अपनी ताकत, रसूख और मंतक पर कामिल एतमाद था। रसूख का बेटा मतलब होता है मजबूती, मंतक इल्म दलाइल यानी दलाइल देने का इल्म, कामिल मुकम्मल। वो किसी के सामने फरियाद करने नहीं गए। बूढ़ी खाला ने अपनी दानिश्त में तो गिरिया उजारी करने में कोई कसर उठा न रखी। दानिश्त, समझ, इदराक, गिरिया उजारी, रोना धोना, कोई कसर उठा न रखी, कोई कमी ना छोड़ी। खूबिया तकदीर कोई इस तरफ माइल ना हुआ, माइल मुतवज्जे ना हुआ। किसी ने यूं ही हाँ हूँ कहकर टाल दिया। टाल देना बेटा होता है बहला देना। किसी ने जख्म पर नमक छिड़क दिया। जख्म पर नमक छिड़कना ये मुहावरा, इसका मतलब होता है सताए हुए को सताना, एक तकलीफ में इजाफा करना। चारों तरफ से घूम घाम कर बुढ़िया अलगू चौधरी के पास आई। लाठी पटक दी और दम लेकर कहा, पटक दी, फेंक दी, दम लेकर, सांस लेकर, बेटा तुम भी घड़ी भर को मेरी पंचायत में चले आना। घड़ी भर, थोड़ी देर। अलगू बेरुखी से बोले। तो बेरुखी जो है बेटा, इसका मतलब होता है तवज्जो ना देना, बेपरवाही, बेफिक्री भी इसका मतलब होता है। मुझे बुलाकर क्या करोगी? कई गांव के आदमी तो आएंगे ही। खाला ने हाँफ कर कहा, अपनी फरियाद तो सबके कान में डाल आई हूँ। फरियाद जो है ना बेटा, ये फरियाद की बिगड़ी हुई शक्ल है। फरियाद यानी इल्तिजा, दरखास्त। कान में डाल आना, सुनाना, आने ना आने का हाल अल्लाह जाने। अलगू ने जवाब दिया, यूं आने को मैं भी आ जाऊंगा, मगर पंचायत में मुंह ना खोलूंगा। मुंह ना खोलना का बेटा मतलब है कि बात ना करूंगा। खाला ने हैरत से पूछा, क्यों बेटा? अलगू ने पीछा छुड़ाने के लिए कहा, अब इसका क्या जवाब? अपनी अपनी तबीयत। जुम्मन मेरे पुराने दोस्त हैं, उनसे बिगाड़ नहीं कर सकता। बिगाड़ खराबी करना। खाला ने ताक कर निशाना मारा, ताक कर, चुन कर। बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे? शाम को एक पेड़ के नीचे पंचायत बैठी। पेड़, दरख्त, टाट बिछा हुआ था। टाट मोटा कपड़ा, हुक्का पानी का भी इंतजाम था। ये सब शेख जुम्मन की मेहमान नवाजी थी। वो खुद अलगू चौधरी के साथ दूर बैठे हुक्का पी रहे थे। जब पंचायत पूरी बैठ गई तो बूढ़ी बी ने हाजरीन को मुखातिब करके कहा, तो हाजरीन जो है बेटा लफ्ज़, इसका मतलब होता है मौजूद लोग, यानी जो लोग वहाँ मौजूद थे। खाला ने बेटा जी ये कहा, पंचो आज 3 साल हुए मैंने अपनी सब जायदाद अपने भांजे जुम्मन के नाम लिख दी थी। तो जी ये भी बेटा एक ऑब्जेक्टिव है कि खाला को पंचायत से कितने साल पहले अपनी ज़मीन जो है ना जुम्मन के नाम की थी। तो कितने साल? 3 साल। आगे खाला कहती है, उसे आप लोग जानते होंगे, जुम्मन ने मुझे ताहीने हयात रोटी कपड़ा देने का वादा किया था। ताहीने हयात जब तक जिंदा रहूँ, सारी उम्र, तमाम ज़िंदगी। साल 6 महीने तो मैंने उसके साथ किसी तरह रो धोकर काटे। रो धोकर बहुत ज़्यादा रोना, यानी मुश्किलों से काटना, गुजारना। मगर अब मुझसे दिन रात का रोना नहीं सहा जाता, सहा जाना, बर्दाश्त होना। मुझे पेट की रोटियां तक नहीं मिलती, यानी मुझे खाने के लिए खाना भी नहीं मिलता। बेकस बेवा हूँ, बेकस मोहताज, बेयारो मददगार। थाना कचहरी कर नहीं सकती, सिवाय तुम लोगों के और किससे अपना दुख दर्द रहूँ? सिवाय अलावा तुम लोग जो राह निकाल दो, इस राह पर चलूँ। अगर मेरी बुराई देखो, मेरे मुंह पर थप्पड़ मारो। जुम्मन की बुराई देखो तो उसे समझाओ। क्यों एक बेकस की आह लेता है? आह का बेटा मतलब होता है, आह लेना का मतलब होता है बददुआ लेना। रामधन मिसर बोले। लो जी, अब ये एक ऑब्जेक्टिव है कि पंचायत में खाला के बाद सबसे पहली बात किसने की थी? रामधन मिसर। ये एक बंदे का नाम है। जुम्मन मियाँ, पंच किसे बिदते हो? बिदना मुकर्रर करना, अभी से तय कर लो। जुम्मन ने हाजरीन पर एक उड़ती हुई निगाह डाली। हाजरीन मौजूद लोग। उड़ती हुई निगाह, सरसरी नज़र, एक ऐसी नज़र जिसमें दूसरों को कम हैसियत समझा जाता है। तो दलेराना अंदाज से कहा, खाला जान जिसे चाहें पंच बनाएं,
مجھے عذر نہیں ہے۔ عذر اعتراض۔ خالہ نے چلا کر کہا، ارے اللہ کے بندے، تو پنچوں کے نام کیوں نہیں بتا دیتا؟ جمن نے بڑھیا کو غضبناک نگاہوں سے دیکھا، غضبناک غصے سے بھری ہوئی، اور کیا کہا، اب اس وقت میری زبان نہ کھلواؤ، جسے چاہو پنچ بنا دو۔ یعنی وہ کہتا ہے کہ اب پنچایت کی ہے تو جو کرنا ہے کرو، جو ہوتا ہے وہ کر لو۔ خالہ نے جمن کے اعتراض کو تاڑ لیا مطلب دیکھ لیا، پہچان لیا۔ بولی، بیٹا خدا سے ڈر، میرے لیے کوئی اپنا ایمان نہ بیچے گا۔ اتنے بھلے آدمیوں میں کیا سب تیرے دشمن ہیں؟ اور سب کو جانے دو، الگو چودھری کو تو مانے گا۔ جمن، اب دیکھیں بیٹا جی، یہ اس کی جو وہ چاہتا تھا وہی ہو گیا ہے، کیونکہ الگو جو ہے وہ اس کا دوست ہے۔ تو جمن فرت مسرت سے باغ ہو گئی، مگر ضبط کر کے بولے۔ فرت مسرت جو ہے بیٹا جی، اس کا مطلب ہوتا ہے خوشی کی زیادتی۔ فرت مطلب زیادتی، مسرت خوشی۔ باغ ہونا یہ محاورہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت خوش ہونا۔ مگر ضبط کر کے بولے، ضبط یعنی کہ اپنی خوشی پہ قابو پا لیا، اور کیا کہا کہ الگو چودھری ہی صحیح، ٹھیک، درست، میرے لیے جیسے رام دھن میں سر ویسے الگو چودھری، میرا کوئی دشمن نہیں ہے۔ الگو بغلیں جھانکنے لگے۔ بغلیں جھانکنا اس کا مطلب ہوتا ہے شرمندہ ہونا، اور دوسرا اس کا مطلب لکھ لیں بیٹا جی، پریشان ہونا۔ اس جھمیلے میں نہیں پھنسنا چاہتے تھے، جھمیلے، جھگڑا، لڑائی۔ معترضانہ انداز سے کہا، معترضانہ اعتراض والے، بوڑھی ماں تم جانتی ہو کہ میری اور جمن کی گاڑی دوستی ہے، گاڑی دوستی گہری دوستی ہے۔ خالہ نے جواب دیا، بیٹا دوستی کے لیے کوئی اپنا ایمان نہیں بیچتا، پنچ کا حکم اللہ کا حکم ہوتا ہے۔ تو بیٹا جی ایک آبجیکٹو ہے کہ پنچ کا حکم کس کا حکم ہوتا ہے؟ اللہ کا۔ پنچ کے منہ سے جو بات نکلتی ہے وہ اللہ کی طرف سے نکلتی ہے۔ الگو چودھری نے کہا، تو اس نے کیا کہا، شیخ جمن، ہم اور تم پرانے دوست ہیں، جب ضرورت پڑی ہے تم نے میری مدد کی ہے، اور ہم سے جو بن پڑا ہے، بن پڑنا ممکن ہونا، ہو سکنا، تمہاری خدمت کرتے آئے ہیں، مگر اس وقت نہ تم ہمارے دوست ہو اور نہ ہم تمہارے دوست، یہ انصاف اور ایمان کا معاملہ ہے۔ خالہ جان نے پنچوں سے اپنا حال کہہ سنایا، حال، کیفیت، حالت، تم کو بھی جو کچھ کہنا ہو کہو۔ جمن ایک شان فضیلت سے اٹھ کھڑے ہوئے، شان فضیلت بڑائی کی شان، برتری کی شان، اور بولے، پنچو، میں خالہ جان کو اپنی ماں کی بجائے سمجھتا ہوں۔ بجائے کا مطلب ہوتا ہے جگہ، اور ان کی خدمت میں کوئی کسر نہیں رکھتا، کسر کمی۔ ہاں عورتوں میں ذرا انبن رہتی ہے، انبن لڑائی، اس میں مجبور ہوں، عورتوں کی تو یہ عادت ہی ہے، مگر ماہوار روپیہ دینا میرے قابو سے باہر ہے، قابو بس۔ کھیتوں کی جو حالت ہے وہ کسی سے چھپی نہیں۔ آگے پنچوں کا حکم سر اور ماتھے پر، سر اور ماتھے پر انتہائی قابل احترام، یعنی مجھے منظور ہے، مجھے قبول ہے۔ الگو کو آئے دن عدالت سے واسطہ رہتا تھا، واسطہ تعلق، قانونی آدمی تھے۔ جمن سے جرا کرنے لگے۔ جرا جو ہے نا بیٹا، یہ سوال ہوتا ہے، یعنی کہ سوال کرنا، جو ایک فریق دوسرے سے سچائی معلوم کرنے کے لیے سوال کرتا ہے، اسے جرا کہتے ہیں، یعنی وہ سوالات جو حقیقت حال معلوم کرنے کے لیے کیے جائیں۔ ایک ایک سوال جمن کے دل پر ہتھوڑے کی ضرب کی طرح لگتا تھا، ضرب، چوٹ۔ جمن حیرت میں تھے کہ الگو کو کیا ہو گیا ہے، ابھی تو یہ میرے ساتھ بیٹھا کیسے مزے کی باتیں کر رہا تھا، اتنی دیر میں ایسی کایا پلٹ ہو گئی۔ کایا پلٹ ہونا، حالت بدلنا، کہ میری جڑ کھودنے پر آمادہ ہے۔ اچھی دوستی نبھائی۔ جرا ختم ہونے کے بعد الگو نے فیصلہ سنایا، لہجہ نہایت سنگین اور تحکمانہ تھا۔ سنگین، سخت، تحکمانہ ہوتا ہے حکم والا۔ کیا فیصلہ سنایا کہ شیخ جمن، پنچوں نے اس معاملے پر اچھی طرح غور کیا ہے، زیادتی سراسر تمہاری ہے، زیادتی ظلم، سراسر مکمل طور پر۔ کھیتوں سے معقول نفع ہوتا ہے، معقول، مناسب۔ تمہیں چاہیے کہ خالہ جان کے ماہوار گزارے کا بندوبست کرو، اس کے سوائے کوئی اور صورت نہیں۔ اگر تمہیں یہ منظور نہیں تو ہبہ نامہ منسوخ ہو جائے گا، منسوخ، رد کیا ہوا، ترک کیا ہوا۔